27 फरवरी यानी कि कल के दिन जो इन्होंने दोबारा गिनती का अमल शुरू करना है, उसमें हो सकता है कि आपकी दी हुई सीट को ये लोग वापस ले लें। लोगों ने मुझे खरीदने की कोशिश की, मुझे बहुत सी ऑफर्स भी आई कि अगर आपने ऐसे ना किया तो आपकी ये सीट जो है ये आपके पास नहीं रहेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। मैं मोहम्मद सादुल्लाह बलोच अपने हल्का NA 97 तहसील तांदलेवाला के उन तमाम दोस्तों का, भाइयों का, बुजुर्गों का, अपनी बहनों का, अपनी बेटियों का, PTI के टाइगर्स का बेहद शुक्रगुजार हूं जिन्होंने 8 फरवरी के दिन खान साहब के नजरिए को सपोर्ट किया, जिन्होंने हक और सच का साथ दिया और मेरे कई जगहों पे ना पहुंचने के बावजूद तांदलेवाला शहर, मामू कांजन शहर और कई ऐसी जगहें जिधर मैं अपनी पूरी कोशिश करने के बावजूद भी नहीं पहुंच सका, उन मेरे दोस्तों ने, उन मेरे बुजुर्गों ने, उन मेरी माओ बहनों ने मेरा साथ दिया और हमें सपोर्ट किया। और उनके सपोर्ट की वजह से अल्लाह ताला की जात ने हमें इस हल्का से कामयाब किया और मुझे MNA मुंतखब करवाया। तो ये आप सब लोगों की मेहनत की वजह से, आप सब लोगों की कोशिश की वजह से ही मुमकिन हुआ है। अदरवाइज मैं जो हूं, मुझे अपना पता है, ये अल्लाह ताला का खास करम और फजल था और आप सब की दुआओं, आप सब की कोशिश के बाद ही ये सब कुछ मुमकिन हुआ है। तो मैं 8 फरवरी के बाद जो आपने मेरे ऊपर इत्मीनान किया और जो मेरी पार्टी ने, मेरी लीडरशिप ने मेरे ऊपर इत्मीनान किया और मुझे PTI का टिकट दिया, तो मैंने उस इत्मीनान को ठेस नहीं पहुंचने दी। बहुत से मौके आए जिन पे लोगों ने मुझे खरीदने की कोशिश की, मुझे बहुत सी ऑफर्स भी आई, जिस वजह से मैंने चंद दिन के लिए अपना नंबर भी बंद रखा और लोगों के साथ राब्ते में भी ना रहा। मैं उन सब ऑफर्स को ठुकरा कर अल्हम्दुलिल्लाह आप सब के सामने आज सुरखरू हूं, क्योंकि आपने खान साहब के नजरियों को सपोर्ट किया और मैं खान साहब का सिपाही, खान साहब का एक अदना सा वर्कर, मैं ये नहीं चाहता था और मैं कभी ये सोच भी नहीं सकता था कि मैं आपके दिए हुए वोट को बेचूं और खान साहब के और अपनी लीडरशिप के इत्मीनान को ठेस पहुंचाऊं। तो अल्हम्दुलिल्लाह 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 अल्लाह पाक ने मुझे साबित कदम रखा, मेरा साथ दिया और मैं अल्हम्दुलिल्लाह अपने उस मकसद में जो मैं चाहता था कि मैं साबित करूं, अल्हम्दुलिल्लाह उसमें मैं कामयाब हो गया। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, इस सारे अमल के दौरान मुझे बहुत सी आप ये कह लें कि मुझे काफी सारी ऐसी खबरें मिली जिनमें मुझे ये चीज बावर करवाई गई कि अगर आपने ऐसे ना किया तो आपकी ये सीट जो है ये आपके पास नहीं रहेगी और ये सीट हमने फिर आपसे वापस ले लेनी है और ये किसी सूरत भी मुमकिन नहीं होगा कि आप अपनी सीट पे कायम रहें। तो मैंने बहरहाल, मैं तो ये सोच भी नहीं सकता था कि मैं खान साहब के इत्मीनान को कभी ठेस पहुंचाऊंगा, या ये सीटें तो आने जाने वाली चीजें हैं, सब कुछ देखा हुआ है, कोई नई चीज नहीं देखनी। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने साबित कदम रखा और मैं साबित कदम रहा। मैं अपनी आवाम, अपने हल्के के लोगों के सामने अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूं कि मैं सुरखरू हूं। तो वो सिर्फ इसलिए हूं कि मैं एक सच्चे कायद का सिपाही हूं, एक सच्चे लीडर का सिपाही हूं। उस लीडर ने हमें जो पैगाम दिया है वो यही दिया है कि आपने किसी सूरत भी घबराना नहीं, डरना नहीं, हक का साथ देना है और सच्चाई के साथ रहना है। तो मेरे भाइयों, मैं आपका भी शुक्रगुजार हूं। आपको ये सब बातें इसलिए बता रहा हूं कि आप सबके इल्म में हो, आप सबको पता हो कि हम हमारे ना बिकने पर हो सकता है कि हमें बहुत बड़ी कीमत अदा करनी पड़े। और मतलब है कि जो इन्होंने 27 फरवरी यानी कि
کل کے دن جو انہوں نے دوبارہ گنتی کا عمل شروع کرنا ہے اس میں ہو سکتا ہے کہ آپ کی دی ہوئی سیٹ کو یہ لوگ واپس لے لیں. تو آپ نے گھبرانا نہیں، پریشان نہیں ہونا. یہ سیٹیں، یہ عہدے، یہ آنے جانے والی چیزیں ہیں، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. جو آدمی ایم این اے ایم پی اے نہیں بنتے وہ بھی الحمدللہ جیتے ہیں. یہ تو عارضی عہدے ہیں، عارضی سیٹیں ہیں. صرف دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ کون بندہ اپنے لیڈر کے ساتھ رہا، اپنے سچے لیڈر کے ساتھ رہا، اور کون بندہ چند ٹکوں کی خاطر، چند مفاد کی خاطر وہ ان کے سامنے جھک گیا. تو الحمدللہ میں نہ چند ٹکوں کی خاطر بھی کہوں، نہ کسی مفاد کی خاطر بھی کہوں. میں کل بھی خان صاحب کے ساتھ تھا، میں اب بھی خان صاحب کے ساتھ ہوں، اور آئندہ بھی خان صاحب کے ساتھ رہوں گا. تو آپ سب بھائیوں نے قائم رہنا ہے، ڈٹے رہنا ہے، ہمت کرنی ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ کی دی ہوئی سیٹ کو یہ لوگ واپس لے لیں. تو آپ نے گھبرانا نہیں، پریشان نہیں ہونا. یہ سیٹیں، یہ عہدے، یہ آنے جانے والی چیزیں ہیں، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. جو آدمی ایم این اے ایم پی اے نہیں بنتے وہ بھی الحمدللہ جیتے ہیں. یہ تو عارضی عہدے ہیں، عارضی سیٹیں ہیں. صرف دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ کون بندہ اپنے لیڈر کے ساتھ رہا، اپنے سچے لیڈر کے ساتھ رہا، اور کون بندہ چند ٹکوں کی خاطر، چند مفاد کی خاطر وہ ان کے سامنے جھک گیا. تو الحمدللہ میں نہ چند ٹکوں کی خاطر بھی کہوں، نہ کسی مفاد کی خاطر بھی کہوں. میں کل بھی خان صاحب کے ساتھ تھا، میں اب بھی خان صاحب کے ساتھ ہوں، اور آئندہ بھی خان صاحب کے ساتھ رہوں گا. تو آپ سب بھائیوں نے قائم رہنا ہے، ڈٹے رہنا ہے، ہمت کرنی ہے. انشاءاللہ تعالی فتح حق اور سچ کی ہوگی. آپ نے گھبرانا نہیں ہے. میں کل بھی آپ کے ساتھ تھا، اب بھی آپ کے ساتھ ہوں، آئندہ بھی آپ کے ساتھ رہوں گا. انشاءاللہ تعالی وہ دن دور نہیں جب خان صاحب بھی ہمارے درمیان ہوں گے، ہمارا قائد، ہمارا لیڈر انشاءاللہ پھر دوبارہ سے ہماری رہنمائی کرے گا، ہمیں لیڈ کرے گا، اور ہم ان کی رہنمائی میں انشاءاللہ تعالی کام کریں گے، اور انشاءاللہ ہمارا ملک پاکستان آگے کی طرف گامزن ہوگا. تو میں آخر پہ آپ تمام بھائیوں کا دوبارہ بے حد شکر گزار ہوں. سب دوستوں کا، اپنی بہنوں کا، ماؤں کا، بزرگوں کا، خاص طور پہ ان دوستوں کا جن کے پاس میں نہیں پہنچ سکا اور انہوں نے پھر بھی ہمارا ساتھ دیا، ہمیں سپورٹ کیا. میں ان کا بے حد شکر گزار ہوں. میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں کہ آپ نے خان صاحب کے نظریے کو سپورٹ کیا، آپ نے خان صاحب کے بیانیے کو سپورٹ کیا. انشاءاللہ تعالی آپ نے جس بندے کو سپورٹ کیا تھا وہ بھی آپ لوگوں کی خاطر الحمدللہ کھڑا ہے. اس نے بھی بہت سی آفرز کو ٹھکرایا ہے، اور وہ سب کو ٹھکرا کر آپ لوگوں کے لیے آج بھی اس جگہ پہ کھڑا ہے جہاں وہ پہلے کھڑا تھا، اور ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹا. اور انشاءاللہ کبھی سوچوں گا بھی نہیں کہ میں پیچھے ہٹوں. میں خان صاحب سے کیے گئے وعدے، اپنی لیڈرشپ سے کیے گئے وعدے کے ساتھ قائم ہوں. جو بھی ہو، جو بھی فیصلہ ہو، یہ جو کچھ بھی کر لیں، زیادہ سے زیادہ یہی کریں گے کہ اپنا سیٹ واپس لے لیں گے، سیٹ ختم کر دیں گے، 10 بار کر دیں، کوئی فرق نہیں پڑتا. اللہ تعالیٰ کافی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا بھی حامی و ناصر ہے، اللہ ہمارا بھی حامی و ناصر ہے. تو آپ سب بھائیوں نے ثابت قدم رہنا ہے، حوصلہ رکھنا ہے. یہ سیٹیں آنے جانے والی چیزیں ہیں. انشاءاللہ آج نہیں تو کل انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ جب اس پاکستان میں خان صاحب کی رہنمائی میں جب بھی کبھی ہم انشاءاللہ پھر عوام میں آئے تو اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہوگا. پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد.